नेक्स्ट फार्मूला हम डिस्कस करने जा रहे हैं सम प्रोडक्ट का। सम प्रोडक्ट का फार्मूला बेसिकली सबसे ज्यादा यूज होता है स्टॉक के प्रोग्राम्स के अंदर, और इसको हम डिफरेंट एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे। फार्मूला है सम प्रोडक्ट, और फॉर एग्जांपल मेरे पास डिफरेंट आइटम्स हैं जो कि मुझे मैंने इतनी इतनी क्वांटिटी में सोल्ड किया है और मुझे जितना पैसा उसका मिलना चाहिए। एक मेरे पास कुछ डिस्क है जो मैंने बेची है 2, और एक हार्ड डिस्क की कीमत फॉर एग्जांपल 1200 रुपीज थी। इसी तरह से मेरे पास मॉनिटर है 3, एक मॉनिटर की कीमत फॉर एग्जांपल 4800 रुपए थी। मैंने 3 मॉनिटर सेल किए, और मेरे पास रैम थी 4, एक की कीमत फॉर एग्जांपल 1550 रुपए थी, तो मैंने 4 सेल की। अब मुझे बेसिकली ये देखना है कि मैंने टोटल सेल कितना किया है। तो टोटल सेल के लिए हम फार्मूला इस्तेमाल करते हैं इक्वल्स टू सम प्रोडक्ट। सम प्रोडक्ट के फार्मूले में अच्छी बात यह है कि वो वैल्यू को सोल्ड आइटम के सोल्ड क्वांटिटी के साथ जो है वो मल्टीप्लाई करता है और उसका रिजल्ट हमें देता है। जैसे ही सम प्रोडक्ट का फार्मूला लेकर स्टार्ट किया, कहता है एरे 1 बताइए, यानी आप फिगर्स बताइए। तो हम एरे 1 के अंदर सोल्ड होने वाली क्वांटिटी को रेंज में लेंगे। देन उसके बाद कॉमा, कहता है कि एरे 2 बताइए। एरे 2 के अंदर हम उनकी प्राइस को यहाँ पर डिक्लेयर करेंगे या उसको रेंज में लेंगे, और फाइनली एंटर बटन प्रेस करेंगे तो आपको ये देखें रिजल्ट हमें बता रहा है कि 23,000 रुपीज हमारे पास कैश इन हैंड होना चाहिए। अब इसको हम यूं भी देख सकते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास इंडिविजुअल आइटम का टोटल निकालना है तो हम फॉर्मूला लगा सकते हैं इक्वल्स टू 1200 मल्टीप्लाई बाय 2, आंसर आ गया हमारे पास, और इस तरह से हम कॉपी पेस्ट करके तमाम रिजल्ट ले सकते हैं। फॉर्मूला लिख सकते हैं इक्वल्स टू सम ब्रैकेट ओपन, ये हमारे पास 23,000 रुपीज रिजल्ट आ रहा है। और यही काम हमने बेसिकली सम प्रोडक्ट के जरिए किया। तो सम प्रोडक्ट एक बेहतरीन कमांड जिसके जरिए हम लोग आसानी से ये मालूम कर सकते हैं कि हमारे पास कितनी नंबर ऑफ आइटम्स है, और हमने उसे जितने पैसों में सेल किया, तो एग्जैक्टली कैश इन हैंड इवनिंग में रात को घर जाते वक्त हमारे पास क्या होना चाहिए। इसी फार्मूले को एक और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट फार्मूला जो हम सम प्रोडक्ट में एग्जाम्पल के थ्रू देखने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए एक छोटी सी डेटाबेस डिजाइन कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं जिसमें एक केस के अंदर कुछ क्वांटिटी होती है, केस की प्राइस हम बताएंगे, और ये मैंने एक छोटी सी डेटाबेस डिजाइन की है जिसमें मैं ये बताऊंगा कि मेरे पास कौन कौन सी प्रोडक्ट्स है। फॉर एग्जांपल मेरे पास रैम है, और रैम जो है वो स्टॉक में मेरे पास 10 अवेलेबल है। तो मुझे ये मालूम करना है कि बेसिकली कितने का ये पूरा हमारा केस है। तो लाइक केस हम बताते हैं 120 रुपीज का है। एक केस के अंदर 10 आइटम्स हमारे पास अवेलेबल होती है, और अब हमें ये मालूम करना है कि ईच आइटम की जो कॉस्ट है वो कितनी है। तो इसके लिए हम फार्मूला लगाते हैं इक्वल्स टू, लाइक हमने डिफाइन किया कि केस की जो प्राइस है वो 120 है। जब हम उसको डिवाइड करेंगे 10 के साथ, तो हमारे पास पर जो आइटम है उसकी कॉस्ट आ जाएगी। हम उसके ऊपर मार्कअप चार्ज करेंगे 25%, यानी वो हमारा प्रॉफिट होगा। तो मार्कअप चार्ज करने के बाद जो आइटम हमें सेल करनी होगी वो हमें अगर मालूम करना है, तो हम फॉर्मूला लगाते हैं इक्वल्स टू दिस अमाउंट मल्टीप्लाई बाय 25%, सॉरी
تو ہم یوں کر لیتے ہیں equals to this amount کے اندر پلس کرے this amount کو اور ملٹیپلائی کرے 25% سے، تو اب ہمارے پاس سیلنگ پرائس آ گئی. اگر میں اس فارمولے کو ڈائریکٹلی لکھوں کہ آئٹم کی جو کاسٹ ہے اس کو ملٹیپل کر لے 25% سے، تو پروفٹ اماؤنٹ میرے پاس آ جائے گا. تو پروفٹ اماؤنٹ نہیں بلکہ سیلنگ اماؤنٹ دیکھنا ہے، تو ہم فارمولا اس کے لیے لگاتے ہیں ایکولس ٹو آئٹم کی جو کاسٹ ہے اس کو پلس کرے آئٹم کی کاسٹ کو ملٹیپلائی بائی 25% سے، تو 3 روپیز جو ہے وہ 12 روپیز میں پلس ہو جائے گا، ریزلٹ ہمارے پاس 15 روپیز جنریٹ ہو جائے گا. اس طرح سے اب میں دوسری آئٹم کی ڈیٹیلز یہاں پر ایڈ کرتا ہوں. فار ایگزامپل میرے پاس ہارڈ ڈسک ہے، ایک کیس میں 8 ہارڈ ڈسک ہوتی ہے. فار ایگزامپل ایک کیس پرائس 150 روپے ہے، ایک کیس میں 10 آئٹمز ہوتی ہیں. مجھے اس کا سیلنگ پرائس دیکھنی ہے، میں نے فارمولے کو کاپی پیسٹ کیا. اس پر ہم چارج کر رہے ہیں لائک 40% پروفٹ، اور یہ ہمارا ریزلٹ 20 روپیز کا ہمیں اس کو سیل کرنا ہے. فائنلی ہم اس چھوٹے سے فارمولے کو اس کی الائنمنٹ سیٹ کر لیتے ہیں تاکہ ایک شیٹ پر یہ فارمولا ایگزیکٹلی ہمیں ٹھیک سے نظر آ سکے، اور ہم پھر اس پر کام سٹارٹ کرتے ہیں. اب کام یہ کرنا ہے ہمیں بیسکلی کہ ٹوٹل ویلیو آف اسٹاک ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا جو پیسہ یہاں پر لگا ہوا ہے. ایک اور آئٹم یہاں پر ایڈ کر لیتے ہیں لائک مانیٹر. ہمارے پاس اسٹاک ہے 6، کیس ان پرائس فار ایگزامپل 200 روپیز. آئٹم کیس ایک میں فار ایگزامپل 5 ہوتے ہیں. پروفٹ ہم نے حاصل کیا 50% پروفٹ ہے، کاپی پیسٹ کرتے ہیں. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ٹوٹل بیسکلی ہماری انویسٹمنٹ کتنی ہے، اور جب ہم ان کو سیل کریں گے تو ہمارے پاس کتنا پیسہ جنریٹ ہونا چاہیے اور نیٹ پروفٹ ہمارا کیا ہوگا. تو یہ 3 ڈفرنٹ فارمولے ہیں جس کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے. پہلا ہے ٹوٹل ویلیو آف اسٹاک، دوسرا فارمولا ہے ٹوٹل سیلنگ پرائس آف اسٹاک، اور تیسرا ہے پروفٹ. نا اب فارمولا سٹارٹ کرتے ہیں بیسکلی سب سے پہلے اسٹاک کا. سو فارمولا سٹارٹ کرتے ہیں. پہلا فارمولا ہے ایکولس ٹو سم پروڈکٹ بریکٹ اوپن. اگر ہم اسٹاک ان کیس ان اسٹاک کو ملٹیپلائی کر دیں کیس ان پرائس کے ساتھ، تو ہمارے پاس ٹوٹل انویسٹمنٹ ہم نے کتنا کیا ہوا ہے وہ ریزلٹ جنریٹ ہو جائے گا. اب اسی طرح سے اگر مجھے سیلنگ پرائس کو دیکھنا ہے تو ہم نے فارمولا لگایا ایکولس ٹو سم پروڈکٹ بریکٹ اوپن. اب سم پروڈکٹ میں سب سے پہلے کہتا ہے ایریا بتا دیں، تو ہمیں اسٹاک کو کاما آئٹم کے ساتھ کاما اور اس کی جو سیلنگ پرائس ہے بیسکلی اس کے ذریعے ہم ڈیفائن کریں گے، اس کے ذریعے اس کو رینج میں لیں گے، اور فائنلی انٹر کریں گے تو ہمارے پاس سم پروڈکٹ کا ریزلٹ آ جائے گا جس میں ہماری سیلنگ پرائس مینشنڈ ہوگی. فائنلی تھرڈ آنسر ہمیں اپنا پروفٹ مارجن نکالنا ہے، تو ہم فارمولا لگاتے ہیں ایکولس ٹو سیلنگ اماؤنٹ کو مائنس کر دیتے ہیں اسٹاک کی ویلیو کے ساتھ اور انٹر کرتے ہیں. ہمارے پاس جو پروفٹ ہے وہ ریزلٹ ہمارے پاس آ گیا. تو سم پروڈکٹ کے فارمولے کے ذریعے بیسکلی ہم نے 2 ایگزامپلس کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کی کہ کمپنی میں جو اسٹاک کا پروگرام عام طور پر چل رہا ہے یا کسی شاپ کے اندر عام طور پر ڈیلی کی سیلز انوینٹری وغیرہ کریٹ ہو رہی ہے، تو اسے ڈیلی بیسس پہ یہ پتا چل سکے کہ اس نے کتنی آئٹم سیل کی، اس کی پرچیز پرائس کیا تھی اور اس نے سیل پرائس کیا رکھی تھی، اور اس کے پاس کتنا پیسہ آنا چاہیے، کتنا پروفٹ اس کے پاس ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے. تو ایک سمپل ایگزامپل کے ذریعے ہم نے سمجھنے کی کوشش کی.